औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह निसा की आयत नंबर 24 से हम आज स्टार्ट करेंगे। आयत नंबर 24 क्या है? और वो औरतें, अब इससे पीछे जो हम आयत नंबर 23 पढ़ी थी तो उसमें भी जिक्र किया था कि उसमें तो वो औरतें थी कि जो मुकम्मल हराम है, जिनके साथ तुम कभी निकाह नहीं कर सकते, ठीक है, वो महरमात अब्दिया थी। इससे आगे अब हम आयत नंबर 24 से जो महरमात आरजी हैं उनका बयान है, ठीक है। तो आयत नंबर 24 इसी जिमन में 24 क्या है कि वो औरतें जो किसी और के निकाह में हों सवाई उसके कि जो तुम्हारी मुल्क यमीन बन जाए, ये तुम पर अल्लाह का लिखा हुआ फरीजा है। उनके सिवा जो औरतें हैं वो तुम्हारे लिए हलाल हैं कि तुम अपने माल के जरिए उनके तालब बनो, बशर्त ये कि हसारे निकाह में उनको महफूज करो, ना ये कि आजाद शहवत रानी करने लगो। बस जो भी तुमने उनसे तमत्ता किया हो तो उसके बदले उनके हक मेहर अदा करो जो मुकर्रर हुए थे। अलबत्ता इसका तुम पर कोई गुनाह नहीं कि मेहर मुकर्रर होने के बाद बाहमी रजामंदी से कोई कमी बेशी कर लो। अब ये कौन सी औरतें हराम की है? जो किसी और के निकाह, चूंकि वो किसी और के निकाह में ही तो इसलिए आप पर हराम है। निकाह के ऊपर दूसरा निकाह तो नहीं हो सकता। अलबत्ता एक औरत को अगर उसका शोहर तलाक दे दे तो फिर जो है तुम्हारा निकाह हो सकता है। ये हुर्मत जो है वो अब्दी नोयत की नहीं है। अब मुहसनात उन औरतों को कहा जाता है जो किसी की कैद में हो। हिसन किले को कहते हैं। और ihसान के मानी किसी शय को अपनी हिफाजत में लेने के भी और किसी की हिफाजत में होने के भी। चनाचा जो है मुहसनात वो औरतें हैं जो एक खानदान के किले के अंदर महफूज हैं और शोहर वालियां हैं। नीज ये जो है लोंडियां और जो है लौंडियों के मुकाबले में आजाद खानदानी जो शरीफ जातियों के लिए भी ये लफ्ज इस्तेमाल होता है। सवाई इसके कि जो तुम्हारी मिल्क के यमीन में यानी जंग के नतीजे में तुम्हारे यहाँ कनीजे बन के आ जाएं। ये औरतें अगरचा मुशरकों की बीवियां, लेकिन वो लौंडियों की हैसियत से आपके लिए जायज थी। ये अल्लाह का कानून है जिसकी पाबंदी तुम पर लाजम हो गई है। इसके सिवा जो औरतें हैं वो तुम्हारे लिए हलाल हैं। अब ये थोड़ी सी तादाद में महरमात हैं जिनसे निकाह हराम करार दिए, बाकी जो है कसीर तादाद जो है वो हलाल है। कि तुम अपने माल के जरिए उनके तालब यानी उनके मेहर अदा करके उनके साथ निकाह कर लो, बशर्त ये के हसारे निकाह में उनको महफूज करो। यानी नियत कर बसानी सिर्फ मस्ती निकालने की नहीं है कि उसको महज एक खेल और मुश्किल बना लो। तो जो तुम उनसे किया हो, रिश्ता बनाया हो, तो उसके बदले में उनके मेहर अदा कर दो जो मुकर्रर हुए थे। और इस पर तुम पर गुनाह नहीं है कि जो मेहर मुकर्रर हुए वो बामी रजामंदी से बाद में कमी बेशी बीवी ने माफ कर दिया, कम कर दिया। यकीनन अल्लाह अलीम और हकीम है। आयत नंबर 25 है। और जो कोई तुम में से इतनी कुदरत ना रखता हो कि खानदानी मुसलमान औरतों से शादी कर सके तो वो तुम्हारी उन लोंडियों में से किसी के साथ निकाह कर ले जो तुम्हारे कब्जा में हूं और मोमिना हूं। और अल्लाह तुम्हारे ईमानों का हाल खूब जानता है। तुम सब एक दूसरे ही में से हो, सो उनसे निकाह कर लो उनके मालिकों की इजाजत से और उन्हें उनके हक मेहर अदा करो एहसन तरीके पर, मारूफ बिल मारूफ, मारूफ तरीके पर। और उनको हिसारे निकाह में लाकर ना के आजाद शहवत रानी करने वालियां हूं और ना ही चोरी छुपे जो है आशनाइयां करें। बस जब वो कैद दे निकाह में आ जाएं तो फिर अगर वो बेहयाई का काम करें तो उन पर उस सजा की बनिस्बत आधी सजा है जो आजाद औरतों के लिए है। ये इजाजत तुम में से उनके लिए है जिनको गनाह में पड़ने का अंदेशा हो, और अगर तुम सब्र करो तो तुम्हारे हक में बेहतर है। अल्लाह और अल्लाह गफूर रहीम है।
اب یہ آیت نمبر 25 میں کیا ہے کہ جو تم میں سے اتنی قدرت نہ رکھتا ہو مالی لحاظ سے کہ وہ خاندانی جو ہے مسلمان عورتوں میں سے شادی کریں تو وہ کیا کریں؟ اب آزاد مسلمان عورتوں کا حق مہر تو ادا کرنا پڑے گا. اگر اس حوالے سے کوئی مفلس ہے خاندانی عورت کا مہر ادا نہیں کر سکتا تو وہ کیا کرے؟ ایسے لوگوں کو ہدایت کی جا رہی ہے کہ وہ معاشرے میں موجود جو مسلمان لونڈیاں ہیں ان سے نکاح کر لے. اللہ بہتر جانتا ہے کون مومن ہے کون نہیں ہے. مراد یہ ہے کہ جو بھی قانونی اعتبار سے مسلمان ہے دنیا میں وہ مومن سمجھا جائے گا اور تم سب ایک دوسرے حصے میں ہو. سو ان سے نکاح کر لو ان کے مالکوں کی اجازت سے اور انہیں ان کے حق مہر جو ہے وہ اچھے طریقے سے ادا کرو. اور ان سے نکاح کا تعلق ہوگا جس میں نیت گھر بسانے کی ہونی چاہیے. مہر جو ہے مستی کے لیے یا شہوت رانی کی نیت نہیں ہونی چاہیے اور نہ ہی وہ چوری چھپے آشنائیاں کریں. کسی کی لونڈی سے کسی کا نکاح ہو تو کھلم کھلا ہو. معلوم ہو کہ فلاں کی لونڈی اب فلاں کے نکاح میں ہے. جیسے حضرت سمیہ سے حضرت یاسر رضی اللہ تعالی نے نکاح کیا تھا. حضرت سمیہ جو ہے ابو جہل کی چچا کی لونڈی تھی جو ایک شریف انسان تھا. حضرت یاسر جب یمن سے آ کر مکہ میں آباد ہوئے تو انہوں نے ابو جہل کے چاچا سے اجازت لے کر ان کی لونڈی سے شادی کر لی. ان سے حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا ہوئے. یہ 3 افراد کا کنبہ تھا. جب ابو جہل جو ہے کا چچا فوت ہو گیا تو ابو جہل کو اس کنبے پر اختیار حاصل ہو گیا. تو اس نے اس خاندان کو بدترین جو ہے وہ اذیتیں دی. بس جب وہ نکاح میں آ جائے لونڈیاں اگر قید نکاح میں آنے کے بعد بدچلنے کی مرتکب ہوں تو بدکاری کی جو سزا آزاد عورتوں کو دی جائے اس کی ان کے لیے اس سے آدھی سزا ہے. یعنی آزاد عورتوں کو جتنی سزا ہے اس سے آدھی سزا جو ہے وہ لونڈیوں کو دی جائے. اور یہ اجازت تم میں سے ان کے لیے ہے جن کو گناہ میں پڑنے مسلمان لونڈیوں سے نکاح کر لینے کی اجازت تم میں سے ان لوگوں کے لیے ہے جو اپنی شہوت اور جنسی جذبے کو نہ روک سکتے ہوں. فتنے میں مبتلا ہو جانے اور گناہ میں ملوث ہو جانے کا ان کو اندیشہ ہو تو وہ کیا کریں؟ یہ ان کے لیے ہے. لیکن اگر تم صبر کرو تو تمہارے حق میں بہتر ہے اور اللہ غفور رحیم ہے. آیت نمبر 26 کیا ہے؟ اللہ چاہتا ہے تمہارے لیے اپنے احکام واضح کر دے اور تمہیں ہدایت بخشے ان راستوں کی جو تم سے پہلے کے لوگوں کے تھے اور تم پر نظر عنایت فرمائے. اور اللہ سب کچھ جاننے والا کمال حکمت والا ہے. یعنی کہ اللہ تمہارے لیے اپنے احکام واضح کر دینا چاہتا ہے تاکہ جو تمہیں ان راستوں کی جو ہدایت بخشے جو تم سے پہلے لوگوں کے تھے. پہلے گزرے ہوئے لوگوں میں نیکوکار بھی تھے بدکار بھی تھے. تو اللہ چاہتا ہے کہ تم انبیاء اور صالحین اور نیکوکاروں کا راستہ اختیار کرو اور دوسرے راستوں سے بچ کر رہو. تم پر نظر عنایت فرمائے اور اللہ سب کچھ جاننے والا اور کمال حکمت والا ہے. آیت نمبر 26 تک ہم نے یہ پڑھا ہے. آج کے لیے